आओ जीना सीखें। कहानी मोहब्बत, बहादुरी और हिकमत। पार्ट 2। अहमद और ज़ैनब के दादा के गांव में हर तरफ हरियाली थी। वो दादा जान के घर में तो जैसे खुशियों का बसेरा हो गया था। दुआ और अफशा के वालिदैन भी आए हुए थे। चचा को तो आज ही वापस चले जाना था, लेकिन चची जान का दुआ और अफशा के साथ 15 दिन रहने का प्रोग्राम था। दादी जान ने बच्चों के लिए रंग बिरंगे खाने बनाए और सूजी की बर्फी भी बनाई। वैसे तो दादी जान ने आने से पहले ही काफी पकवान बनाकर रखे थे, लेकिन इनकी अभी भी तसल्ली नहीं हुई थी। बच्चों को खाने बहुत पसंद आए। रात को दादा जान के बेडरूम में महफिल जमी और दादा ने अपने शिकार के किस्से सुनाए, जिनमें दादी जान ने उनकी टेक्निकल फॉल्ट की निशानदेही की, जिसकी वजह से कमरा कहकहों से गूंजने लगा। अगले दिन अहमद और ज़ैनब ने दादा जान और दादी जान से दरख्वास्त की कि वो लोग दादा के खेतों के साथ वाले जंगल में जाना चाहते हैं। तो दादा ने कहा, मैं ले जाता हूँ, लेकिन बच्चों का इसरार था कि वो अब इतने बड़े हो गए हैं कि वो इस छोटे से जंगल में खुद से एडवेंचर कर सकते हैं। दादी जान कदरे परेशान नजर आईं, लेकिन दादा के इशारे पर वो खामोश हो गई। दादा जान ने चलते वक्त उनके एक हम उम्र बच्चे को भी उनके साथ कर दिया और कहा, ये काफी बहादुर बच्चा है और जंगल में डायरेक्शन ढूंढने में मदद देगा। लड़के का नाम फारान था और वो दादा के फार्म पर मवेशियों की देखभाल में मदद करता था। दादा ने चलते वक्त बच्चों को बताया कि बच्चों को वो हकीकी ताकत आपके दिल और दिमाग से आती है। हर हालात में जो ठंडे दिमाग से सोचते हैं और उनका दिल खौफ से पाक होता है, वही लोग कामयाब होते हैं। अहमद, ज़ैनब, दुआ, अफशा और फरहान पैक खाने और ज़रूरी सामान के साथ जंगल की तरफ रवाना हुए। जंगल में परिंदों की आवाज़ें गूंज रही थीं, गुलहरियाँ फुदक रही थीं। कुछ कदीम दरख्तों पर परिंदों के घोंसले भी नजर आए। फरहान ने एक घोंसले से परिंदों के बच्चे भी निकाल कर दिखाए। ज़ैनब और अफशा और दुआ परेशान हो गई कि कहीं बच्चों को कोई नुकसान ना हो जाए। अहमद के कहने पर फरहान ने बड़े ध्यान से बच्चे दोबारा घोंसले में रख दिए। जंगल के दरमियान से एक नदी गुजरती थी। जब वो उस तक पहुंचे तो एहसास हुआ कि नदी में पानी ज्यादा है और चलकर नहीं गुजरा जा सकता। फरहान, अहमद और ज़ैनब को तो तैरना आता था, लेकिन दुआ और अफशा तैराकी नहीं जानती थी और दुआ ज्यादा मजबूत असाब की मालिक भी न थी। ज़ैनब ने कहा, पहले अफशा को दूसरे किनारे पर ले जाते हैं, तब तक फरहान और दुआ इस किनारे पर इंतजार करते हैं। ज़ैनब और अहमद ने पहले अफशा को तैराकी के कुछ असूल बताए और तसल्ली भी दी कि नदी ज्यादा गहरी नहीं है। वो बारी बारी ज़ैनब और अहमद का हाथ पकड़कर तैराकी जारी रख सकती है। ज़ैनब और अहमद अफशा के साथ नदी में उतरे। एक लम्हे के लिए तो जैसे अफशा के दिल की धड़कन रुक सी गई और फिर उसने चीख मारी, लेकिन फिर उसे तसल्ली हुई कि अहमद और ज़ैनब ने उसका हाथ पकड़ा हुआ है और अभी वो किनारे के साथ ही हैं। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने तैराकी शुरू कर दी। नदी ज्यादा चौड़ी न थी, जल्दी दूसरे किनारे पर पहुंच गए। फिर ज़ैनब पहले किनारे की तरफ वापस आई और दुआ को नदी में उतरने का कहा।
لیکن دعا نے صاف انکار کر دیا۔ فاران ایک لکڑی کا تختہ لے کر آیا اور اس کو بیٹھنے کو کہا۔ اس پر بھی وہ بڑی مشکل سے راضی ہوئی۔ دعا کو تختے پر بٹھا کر زینب اور فاران نے دونوں اطراف سے پکڑ لیا اور تیرنے لگے۔ ندی کے دوسرے کنارے پر پہنچنے ہی والے تھے کہ ایک دم تختہ الٹ گیا اور دعا پانی میں ڈبکیاں لگانے لگی۔ افشاں نے ایک چیخ کے ساتھ پانی میں چھلانگ لگا دی، جبکہ زینب اور فاران بھی دعا کو پکڑ چکے تھے۔ اب افشاں بھی تیر کر دعا کے پاس پہنچ گئی تھی۔ زینب کے دماغ میں پہلی مرتبہ خیال آیا کہ محبت انسان کو طاقتور اور بہادر بناتی ہے۔ دعا سے محبت نے افشاں کو بہادر بنا دیا تھا۔ وہ افشاں جس نے ابھی پوری طرح تیرنا بھی نہیں سیکھا تھا، اپنی بہن کے لیے ندی میں اتر گئی۔ لیکن احمد شدید ناراض تھا کہ بیوقوفی اور بہادری میں فرق ہوتا ہے۔ اگر دعا ڈر کر نہ بیٹھی ہوتی تو تختہ الٹنے کا واقعہ نہ ہوتا۔ اب دعا بھی تھوڑا شرمندگی محسوس کر رہی تھی، لیکن جنگل میں موجود جگنوؤں نے جلدی ان کی توجہ اپنی جانب کھینچ لی۔ گھنے درختوں کی وجہ سے وہاں قدرے اندھیرا تھا، جس کی وجہ سے چمکتے جگنو نظر آ رہے تھے۔ ایک دم کسی جانور کی آواز نے انہیں ڈرا دیا۔ افشاں اور دعا نے زینب کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا، لیکن فاران مطمئن نظر آ رہا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ ایک پرندے کی آواز ہے۔ احمد نے حیرانگی سے پوچھا، اتنی بلند آواز؟ تو فاران نے اثبات میں سر ہلایا۔ راستے میں کئی قسم کے کیڑے مکوڑے بھی نظر آئے، لیکن اب افشاں اور دعا نے بھی اپنے حواس اور اعصاب کنٹرول کر لیے تھے۔ وہ پہلے کی نسبت زیادہ دلیر دکھائی دے رہی تھی۔ پھر واپسی پر دوبارہ ندی کراس کی گئی، لیکن اس مرتبہ دعا تختے پر بیٹھنا سیکھ چکی تھی۔ احمد نے فاران سے پوچھا کہ کیا کوئی گیدڑ یا لومڑی وغیرہ نظر نہیں آئی؟ تو فاران نے کہا وہ ہمارے شور و غل سے خبردار ہو گئی ہیں اور گھنے درختوں میں چھپ گئی ہیں۔ راستے میں فاران نے شہتوت چن کر دیے اور ایک بیری سے بیر بھی توڑے گئے۔ وہ گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ جنگل میں ان کی ہنسی کی آوازیں کسی جھرنے سی معلوم ہو رہی تھیں۔ انہوں نے بہادری اور محبت کی طاقت دیکھ لی تھی۔ رحم دلی اور ہمدردی ان میں قدرتی طور پر موجود تھی۔ خوش گپیاں کرتے اور نظمیں گاتے اور گانے گاتے انہیں اندازہ بھی نہ تھا کہ آنے والا دن انہیں سخت کوشی اور ڈسپلن کی افادیت سمجھانے والا ہے۔ بچوں، آپ کو کہانی کیسی لگی؟ امید ہے اس کہانی کا دوسرا پارٹ بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ وینسڈے کو اس کہانی کے تیسرے پارٹ کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے بائے بائے، اللہ حافظ۔